दोस्तों, हमारी डिक्शनरी की सीरीज़ का ये 27वां वीडियो है और आज के इस वीडियो में हमने एक लफ्ज़ चुना है और वो है उम्मीद। तो आज के इस डिक्शनरी के वीडियो में हम बात करेंगे लफ्ज़ उम्मीद पर और उम्मीद से शुरू होने वाले अल्फाज, मुहावरे और उनके मुतरादिफ और साथ ही साथ हम चंद मशहूर अशार भी आपके लिए पेश करेंगे उम्मीद से जुड़े हुए। तो हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमने जो पर्यायवाची हैं मुतरादिफ सिनोनियम्स वो लिखे हुए हैं कि उम्मीद के क्या क्या पॉसिबल मतलब हो सकते हैं। तो उम्मीद का जो सबसे पहला मतलब होता है वो है आशा। फिर हम इंग्लिश में अगर देखते हैं तो होप, एक्सपेक्टेशन, ट्रस्ट, एंटिसिपेशन। उर्दू में अगर हम उसके मुतरादिफ पर बात करते हैं तो वो होते हैं चाह या चाहत, भरोसा, अरमान, आसरा, यकीन। तो ये उसके जो पॉसिबल मतलब हैं वो होते हैं। हिंदी में हम कहते हैं आशा, आश्वासन, विश्वास, निर्भर होना, आशावान होना, चाहना, अपेक्षा या कभी कभी पूर्वाभास यानी पहले से किसी बात को जान लेना। तो ये तो हो गए उम्मीद के पर्यायवाची या मुतरादिफ अल्फाज। अब हम आते हैं उम्मीद से बनने वाले चंद फ्रेजेस या मुहावरों पर। हम बहुत इस्तेमाल करते हैं इस तरह के फ्रेजेस या मुहावरों को। सबसे पहले हमने जो चुना है वो है उम्मीद बांधना। उम्मीद बांधने का मतलब क्या है? टू होप, टू एक्सपेक्ट, एंटिसिपेट, ट्रस्ट, आशा रखना, किसी से उम्मीदें वाबस्ता कर लेना, किसी से बहुत ज्यादा किसी पर बहुत ज्यादा निर्भर हो जाना, डिपेंडेंट हो जाना, मुनहसिर हो जाना। फिर है उम्मीद से परे होना। उम्मीद से परे होने का मतलब क्या है? अनएक्सपेक्टेड, अनअपेक्षित, जिसे आपने सोचा ना हो, जो आपकी उम्मीद के बिल्कुल खिलाफ हो। फिर है उम्मीदवार। उम्मीदवार का मतलब है कैंडिडेट और एक मतलब होपफुल भी है, अभ्यर्थी या प्रत्याशी। फिर है उम्मीदवार होना, बी अ कैंडिडेट, बी एन एप्लीकेंट, उम्मीदवारी या अभ्यर्था। फिर है उम्मीदवारी, कैंडिडेचर या होपफुलनेस, अभ्यर्थिता। उम्मीद टूटना, लूज ऑल होप्स, निराश हो जाना, मायूस हो जाना। फिर है नाउम्मीदी। नाउम्मीदी का मतलब है डिसअपॉइंटमेंट, मायूसी, निराशा, जब जिंदगी में कोई भी उम्मीद की किरण ना नजर आए। फिर है नाउम्मीद, डिसअपॉइंटेड, ये एडजेक्टिव है जिसका मतलब है निराश या मायूस, हारा हुआ। फिर है पुरुम्मीद। पुरुम्मीद का मतलब है ऑप्टिमिस्ट, आशावादी होना, यानी उम्मीद, हमेशा उम्मीद लगाए रहना, हमेशा अच्छी बातों की तरफ सोचना। उम्मीद बर आना, टू फुलफिल वंस डिजायर, यानी किसी की आशाएं पूरी हो जाना, किसी की अपेक्षाएं पूरी हो जाना, किसी की ख्वाहिशात पूरी हो जाना, वो है उम्मीद बर आना। तो ये कुछ ऐसे मुहावरे और फ्रेजेस थे जिन पर हमने बात कर ली है। उम्मीद है कि आप भी इससे अच्छी तरह वाकिफ होंगे। अब हम बात करते हैं चंद मशहूर अशार की जो उम्मीद से जुड़े हुए हैं या जिनमें लफ्ज उम्मीद आया है और इस्तेमाल हुआ है। फानी बदायूनी का ये शेर है, तर्क उम्मीद बस की बात नहीं, तर्क उम्मीद बस की बात नहीं, वरना उम्मीद कब बर आती है। उम्मीद बर आना, ख्वाहिशात पूरी हो जाना। फैज का शेर है, दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है, लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है। तो ये फैज का बड़ा मशहूर शेर है जिसे हम अक्सर व बेशतर कहीं ना कहीं इस्तेमाल होते सुनते हैं या खुद इस्तेमाल करते हैं, बोलते हैं, या फिर कहीं ना कहीं लिखा हुआ हमें मिल जाता है। फिर है अहमद फराज का एक शेर है जो बहुत
استعمال میں ہیں، ہم بہت اچھی طرح واقف ہیں۔ اب تک دل خوش فہم کو تجھ سے ہیں امیدیں، اب تک دل خوش فہم کو تجھ سے ہیں امیدیں، یہ آخری شمع بھی بجھانے کے لیے آ۔ اس کے بعد فراق گورکھپوری کا شعر ہے، نہ کوئی وعدہ نہ کوئی یقین نہ کوئی امید، نہ کوئی وعدہ نہ کوئی یقین نہ کوئی امید، مگر ہمیں تو تیرا انتظار کرنا ہے۔ عمران الحق چوہان کا شعر ہے، خواب امیدیں تمنائیں تعلق رشتے، خواب امیدیں تمنائیں تعلق رشتے، جان لے لیتے ہیں آخر یہ سہارے سارے۔ افتخار عارف کا ایک شعر ہے، ایک چراغ اور ایک کتاب اور ایک امید اثاثہ۔ اثاثے کا مطلب آپ کی جو پراپرٹی ہے، جو دولت ہے، سمپتی ہے، ایک چراغ اور ایک کتاب اور ایک امید اثاثہ، اس کے بعد تو جو کچھ ہے وہ سب افسانہ ہے۔ قیصر خالد کا شعر ہے، پھوٹنے کو تھی امید کی ایک کرن، پھوٹنے کو تھی امید کی ایک کرن، ہو گئی پھر ان کی مہربانی نہیں۔ اس کے بعد فیض احمد فیض کا ایک اور مشہور شعر ہے، ایک امید سے دل بہلتا رہا، ایک امید سے دل بہلتا رہا، ایک تمنا ستاتی رہی رات بھر۔ اس کے بعد لطف الرحمن کا ایک شعر ہے، کس سے امید کرے کوئی علاج دل کی، کس سے امید کرے کوئی علاج دل کی، چار اگر بھی تو بہت درد کا مارا نکلا۔ یہ آج کل کے حالات پر بالکل صادق آتا ہے، ہر شخص آج کل پریشان ہے کسی نہ کسی بات کو لے کر۔ پھر ہے کیف بھوپالی کا ایک شعر، سایہ ہے کم کھجور کے اونچے درخت کا، سایہ ہے کم کھجور کے اونچے درخت کا، امید باندھیے نہ بڑے آدمی کے ساتھ۔ اور یہ شعر پڑھنے کے بعد مجھے ایک دوہا یاد آ گیا، بڑا ہے تو کیا ہوا جیسے پیڑ کھجور، پنتھی کو چھایا نہیں، پھل لگے اتی دور۔ تو ایسا بڑا ہونے سے کیا فائدہ کہ اگر آپ کسی کے کام نہیں آ سکتے، اگر آپ کسی کا وقت پہ ساتھ نہیں دے سکتے۔ اس کے بعد سرور عالم راز کا شعر ہے، آرزو حسرت اور امید شکایت آنسو، آرزو حسرت اور امید شکایت آنسو، ایک تیرا ذکر تھا اور بیچ میں کیا کیا نکلا۔ فراق گورکھپوری، تیرے آنے کی کیا امید مگر، تیرے آنے کی کیا امید مگر، کیسے کہہ دوں کہ انتظار ہی نہیں۔ اس کے بعد یاس یگانہ چنگیزی کا ایک شعر ہے، بے حد خوبصورت، امید و بیم نے مارا مجھے دوراہے پر، امید و بیم نے مارا مجھے دوراہے پر، کہاں کے دیر و حرم گھر کا راستہ نہ ملا۔ امید و بیم، بیم کا مطلب ہے مایوسی، امید کا مطلب ہے امید، تو امید اور بیم نے مجھے ایک ایسے دوراہے پر مارا ہے، ڈس اپوائنٹمنٹ اور ایکسپیکٹیشنز نے ایسی جگہ پر مجھے مارا ہے کہ دیر و حرم مندر و مسجد تو دور کی بات ہے، مجھے گھر کا راستہ تک نصیب نہ ہوا۔ تو دوستو، آج کے ویڈیو کے لیے ہماری یہ پیشکش تھی، آپ کو ویڈیو کیسا لگا؟ آپ کے کمنٹس کا ہمیں کمنٹس باکس میں انتظار رہے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔